अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज हम यूट्यूब के दफ्तर के सामने एक दफ़ा फिर आज इकट्ठे हुए हैं। अवाम का ठाठे मारता समंदर अल्लाह ताला ये मोहब्बत हम में हमेशा कायम रखे। नाज़रीन, इसके साथ साथ मैं आपको आज ये बताता चलूँ कि आज जब मैं सुबह टीवी पे सुन रहा था तो एक आलिम दीन फरमा रहे थे कि हज़रत रबिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से, जो कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत पर मामूर थे, उन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपसे पूछा कि भैया मांगो, क्या मांगते हो? तो आप रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रोज़ क़यामत के दिन जन्नत में आपका साथ मांगता हूँ। तो आप नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सजदों की कसरत किया करो हज़रत रबिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पे। तो आगे जाकर वो फरमा रहे थे कि हम किस किस्म के मुसलमान हैं जो सिर्फ़ और सिर्फ़ खाली मोहब्बत पर इस तरह इकट्ठे हो जाते हैं, यानी कि हमारा प्रैक्टिकल जो है वो कुछ भी नहीं। और ख़ुसूसी तौर पर इस मौका पर मैं ये कहूँगा कि ये जो हमारे उलमा दीन हैं, जो हमें हर सैटरडे संडे इस इशू पर इकट्ठा कर लेते हैं, लेकिन ख़ुद हमें बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि कहीं भी इकट्ठे नज़र नहीं आते। काश इस मौका पर ये उलमाए दीन जो कि हमारे आइडियल होना चाहिए थे, नहीं हैं, सिर्फ़ और सिर्फ़ अपने इन अमाल की वजह से। मैं नहीं कहता नाज़रीन कि मैं ख़ुद बहुत कोई अच्छा इंसान हूँ, लेकिन ये ख़ुसूसी तौर पर ये लोग जो हैं ये हमारे स्टार थे, हमारे आइडियल थे। इनको एक तस्वीर होना चाहिए था, लेकिन ये बिग बी के चक्कर में और अपनी अपनी दुकान चमकाने के चक्कर में आवाम को बेवकूफ़ बना रहे हैं। होना तो इनका अमल ऐसा चाहिए था कि हम इनकी एक आवाज़ पर एक जगह पर इकट्ठे हो सकते और कोई एक मैसेज इन लोगों को मिल सकता। लेकिन इन्होंने, आप नाज़रीन जब भी इनको देखेंगे, ये मैं आपको दावे के साथ कहता हूँ कि ये लोग जो हमारे इस वक्त रहनुमा बने हुए हैं, एक छत के नीचे खुद ही इकट्ठे नहीं हैं और सिर्फ़ इसमें इनके अपने नाम के पीछे कतन भी कुछ नहीं है। ये देखें माशाल्लाह बंदे ने किस खूबसूरती से गाड़ी को सजाया हुआ है। काश इसी तरह अल्लाह ताला हमारा दिल भी हमें सजाने की तौफीक अता फरमाए और हम उस तरफ एक अच्छी कोशिश करें। तो नाज़रीन, मैं आपके साथ अपना शेयर कर रहा था कि अगर ये लोग इकट्ठे हो जाते, कतन भी आज किसी की भी ये जुर्रत ना होती कि वो हम पर
کسی قسم کی بھی کوئی تنقید کر سکتا، کوئی جا کے کوئی مووی بناتا یا کارٹون بناتا۔ آج بھی اللہ تعالیٰ میری یہ دعا ہے کہ ان کو بگ بی اور اپنے مسل شو کرنے کی بجائے امت مسلمہ کو یہ اکٹھا کریں اور پوری عوام کو ایک ٹرو میسج دیں۔ پاکستان میں یا دنیا کے کسی تھرڈ کنٹری میں تو ہمیں مجبوریاں سامنے آتی ہیں، لیکن یہاں پر ہمیں کسی قسم کی خصوصی طور پر کوئی مجبوری نظر نہیں آتی کہ ہم کوئی بھی اپنا فیصلہ جو ہے وہ جرأت کے ساتھ پیش کر سکیں۔ ہمارے جو کہوں گا کہ وہ جو اس وقت بہت ہی سخت دور تھا، جب ہمارے چاروں امام جن کو اس وقت کے بادشاہوں نے بے پناہ دولت، بے پناہ آسائشات کی آفر کی اور ان سے شریعت میں چینجنگ کے لیے کہا، لیکن انہوں نے اپنی گردنیں کٹوا لی، لیکن شریعت میں کسی قسم کی چینج نہ لائی اور کلمہ حق بیان کر دیا۔ یہاں ہمیں یہ چور چکے قسم کے لوگ جو ہمارے نام نہاد علماء دین بن بیٹھے ہیں، یہ ہمیں اپنے سودے کرتے نظر آ رہے ہیں اور اپنی الگ دکانیں چمکا کر اپنی شاید اس یہودی لابی سے کوئی اپنی قیمت وصول کرنا چاہتے ہیں، یا کہ وہ پتہ نہیں کیا شو کرنا چاہتے ہیں، جب ہم خود ہی اپنے لادہ ٹھیلے لگا کر اپنا سامان بیچنا شروع کر دیں گے۔ بلکہ انتہائی معذرت کے ساتھ ناظرین میں تو یہ کہوں گا کہ یہ جو جھوٹے قسم کے علماء دین ہیں، ان کو تو شاید اس ایشو پہ اللہ تعالیٰ معاف فرمائے، اپنی قیمت لگوانے کا ایک ٹائم مل گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان ہمارے لیڈران کو، ان حضرات کو ہدایت عطا فرمائے تاکہ یہ اس نام سے یا اس فلم سے یا ان کارٹونوں سے یہ فائدہ نہ اٹھائیں کہ اپنے مسل شو کریں، بلکہ ایک جھنڈے کے تلے مسلمانوں کو اکٹھا کر کے ایک آئیڈیل قسم کی مسلمانوں کی تصویر پیش کریں تاکہ ان پر ہمارا اثر ہو سکے۔ ابھی نئی کال کا اعلان ہوا ہے کہ شاید اب یہ لوگ ہمیں ہائیڈ پارک میں کسی دن دعوت دیں گے۔ مسلمان نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں انشاءاللہ ہر جگہ اکٹھا ہوں گے اور اپنی یونٹی کا اظہار فرمائیں گے۔ ناظرین، آگے بھی میں نے اپنی پہلی ویڈیو میں بولا تھا کہ ان پر تنقید کرنے کا قطعاً بھی یہ مقصد نہیں ہے کہ ان کو کسی قسم کا نشانہ بنایا جائے، لیکن بس یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو بھی اور مجھے بھی ہدایت نصیب فرمائے، آمین۔